Assalamu alaikum and hello everyone. I hope you all are doing well. This is Mahanur Nisar and I welcome you all to my YouTube channel. आज मैंने सोचा कि मैं आपको Erasmus Mundus Scholarship के बारे में बताती हूँ because Erasmus is now accepting applications from all over the world. So if you're someone who's planning to do masters, so Erasmus Scholarship avail करें क्योंकि ये एक बेहतरीन opportunity है और अगर आपका मास्टर्स का प्लान है सो ये जॉइंट मास्टर्स प्रोग्राम में आप ज़रूर अप्लाई करें ताकि आपको मौका मिले यूरोप जाके पढ़ने का। लेकिन इरास्मस क्या है, इस पे कैसे अप्लाई करना है और क्या टाइम लगता है, कितना ड्यूरेशन लगता है इसको, इस एप्लीकेशन प्रोसेस में, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं जो यूजुअली स्टूडेंट्स फेस करते हैं वो ये है कि इधर उधर की इंफॉर्मेशन पढ़ना या कहीं से सुनना, किसी और जो है वो फेक वेबसाइट पे जाके जो है चीज़ों को पढ़ना। इससे बेहतर है कि आप इरास्मस मुंडस की जो ऑथेंटिक वेबसाइट है आप वहाँ पे जाके ये सारी डिटेल्स पढ़ें। एंड फॉर दैट इट्स वेरी ईजी। आप सिर्फ गूगल पे लिखना है इरास्मस मुंडस स्कॉलरशिप और वो यहाँ पे आपको फर्स्ट जो लिंक शो करेगा वो इरास्मस की ही वेबसाइट से आपको शो करेगा, जो यूरोपियन कमीशन की अपनी खुद की वेबसाइट है, ठीक है, जो ये प्रोग्राम ऑफर करते हैं। सो इरास्मस मुंडस कैटलॉग के नाम से आपको ये नजर आएगा, यू नीड टू क्लिक ऑन दिस, और ये आपको इसकी ऑथेंटिक वेबसाइट पे लेकर आ जाएगा, जो जहाँ पे आपको ये सारी चीज़ों के बारे में सारी डिटेल्स, सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। सो किसी फेसबुक ग्रुप से सुन लिया या मैंने किसी दोस्त से सुन लिया या किसी वेबसाइट से सुन लिया, वहाँ से पढ़ने से बेहतर है कि आप इस ऑथेंटिक वेबसाइट से पढ़ें, यूरोपियन एजुकेशन एंड कल्चर एग्जीक्यूटिव एजेंसी के नाम से। यहाँ पे आपको ग्रांट, स्कॉलरशिप्स, उनकी न्यूज़, उनके जो भी लेटेस्ट इवेंट्स हैं वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है जी। सो ये सबसे पहली बात मैंने कहनी थी। सो इरास्मस मुंडस स्कॉलरशिप है क्या? देखें, ये मास्टर्स प्रोग्राम ऑफर करता है, लेकिन जॉइंट मास्टर्स इसे क्यों कहते हैं वो मैं भी आपको बताती हूँ। और इसमें जो है वो इसके 4 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से इरास्मस मुंडस इज़ वेरी पॉपुलर और इतना प्रेस्टिजियस है इरास्मस। उसका पहला पॉइंट ये है कि इरास्मस जो है वो फुली फंडेड स्कॉलरशिप है, यानी 100% स्कॉलरशिप, आपका पार्शल फंडेड भी नहीं है, या फिर आपने आधी ट्यूशन फी खुद देनी है बाकी ये लोग देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये 110% फुली फंडेड है। यू डोंट हैव टू पे अ सिंगल पेनी। आपका ट्यूशन फी, आपका एयर फेयर, आपका अकोमोडेशन, हर चीज़ के जो है ना आपको स्टाइपेंड मिलेगा। सो आपको खुद पढ़ने के लिए पैसे दिए जा रहे हैं कि आप इन यूनिवर्सिटीज़ में आएँ, आप यूरोप आएँ, आप पढ़ें और हम आपको पे करेंगे। सो नंबर 1 पॉइंट तो ये है। सेकेंड प्लस पॉइंट, एंड विच आई वुड से इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन, जिसकी वजह से सब इरास्मस में अप्लाई करते हैं, इस मास्टर्स प्रोग्राम का सबसे बेहतरीन पॉइंट ये है इसका मोबिलिटी प्रोग्राम, कि अगर मास्टर्स प्रोग्राम आपका 2 साल का है और 2 साल में आपने 4 सेमेस्टर पढ़ने हैं, सो every semester you have to, or you get to study in a different university, or and obviously in a different country in Europe, so you get to travel a lot. आप बहुत ज़्यादा ट्रेवलिंग करते हैं थ्रू आउट, आप जो है अपने इस 2 साल के जो है ना जर्नी में, और आपको पूरा यूरोप टूर करने को मिलता है। और ये एक कंसोर्टियम है, यानी एक जॉइंट मास्टर्स इसको इसी वजह से कहते हैं क्योंकि ये मास्टर्स प्रोग्राम किसी एक यूनिवर्सिटी या एक मुल्क में नहीं होता, बल्कि 4 से 5 डिफरेंट यूनिवर्सिटीज आपस में लिंक्ड होती हैं और वो एक प्रोग्राम ऑफर करती हैं, ठीक है। सो हर सेमेस्टर आप किसी और कंट्री और किसी और यूनिवर्सिटी में होंगे, यूरोपियन, ठीक। सो लेट्स सपोज अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के किसी प्रोग्राम में सिलेक्ट हो जाते हैं, सो वो जो पैकेज आपको ऑफर करेगा, जिस कंट्रीज में वो ऑफर हो रहा है उस कंट्री में आप जाएंगे, पहला सेमेस्टर वहाँ करेंगे, फिर आपने दूसरा सेमेस्टर किसी और जगह करना है, फिर तीसरा और फिर चौथा सेमेस्टर। सो अगर 3 सेमेस्टर्स हैं तो 3 डिफरेंट कंट्रीज हैं, 4 हैं तो 4 डिफरेंट कंट्रीज। सो इसका मोबिलिटी जो ये प्रोग्राम है ना, ये इसका प्लस पॉइंट है जिसकी वजह से everybody applies for this scholarship. Third most important point is that you're not bound to come back to your homeland after you complete your masters, कि बहुत सारे ऐसे scholarships हैं जैसे कॉमनवेल्थ है या और भी scholarships हैं यूएस फंडेड जो होती हैं, उसमें ये होता है कि भाई आपका काम कंप्लीट हो गया, नाउ यू गो बैक टू योर होमलैंड एंड यू सर्व द नेशन, बट ऐसा यहाँ पे नहीं है। आप फ्री होते हो। सो वंस यू कंप्लीट योर मास्टर्स, यू आर नॉट सपोज टू कम बैक। आप चाहें तो यू कैन अप्लाई फॉर योर पीएचडी, अगर आप चाहें तो वहाँ जॉब कर सकते हैं, अगर आपने रहना है तो वहाँ रह सकते हैं। सो इसका ये प्लस पॉइंट है कि आपको कोई धक्के मार के नहीं निकालेगा कि आप वापस पाकिस्तान जाएं और आप वापस वहाँ काम करें। इफ़ यू वांट टू स्टे देयर यू कैन डेफिनेटली डू दैट। सो इरास्मस का थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है। चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मुझे लगता है
بہت امپورٹنٹ ہے میری نظر میں وہ یہ ہے کہ یہ ایج باؤنڈ بھی نہیں ہے. اگر آپ لائک اف یو سم ون جس نے ابھی لائک اف یو ڈن ود یور ماسٹرز اور اباؤٹ ٹو گیٹ ڈن ود یور ماسٹرز, ٹھیک ہے, آپ ریزلٹس کا انتظار کر رہے ہو, یا پھر آپ نے ڈبل ماسٹرز کرنا ہے, یعنی ایک آلریڈی ماسٹرز آپ کر چکے ہیں, آپ ایم فل کر چکے ہیں, ایم ایس کر چکے ہیں, اور آپ نے ڈبل ماسٹرز کا پلان کر لیا, یا پھر آپ بہت سال پہلے آپ نے بیچلرز کیا ہے, 4 سال والا بیچلرز میں یہاں پہ میں آپ کو کلیئر آؤٹ کر دوں. سو اگر آپ نے 4 ایئرس بیچلرز سمجھے کوئی 5-6 سال پہلے کیا ہے اور اب آپ کا دل کرے کہ اب یار آپ کنٹینیو کرو اپنی اسٹڈیز کو, تو آپ تب بھی اپلائی کر سکتے ہو. سو Erasmus کا پلس پوائنٹ یہ ساری چیزیں ہیں کہ آپ ایج باؤنڈ نہیں ہے, آپ کو ریسٹرکشن نہیں ہے کہ آپ نے واپس آنا ہے, ٹھیک ہے, اور آپ کا پھر موبلٹی پروگرام ہے کہ آپ کا کتنا زیادہ آپ کا ایکسپوجر ہوگا, کلچرل ایکسپوجر ہوگا, لینگویجز, اور پھر ظاہر سی بات ہے ٹریولنگ الگ. سو یہ ساری چیزیں دین یٹ اگین اٹس 100% فلی فنڈیڈ. سو یہ ساری چیزیں پلس پوائنٹ ہے, یہ پورا پیکج ہی اتنا زیادہ اٹریکٹیو ہے دیٹ پیپل فرام آل اوور دا ورلڈ دے ٹرائی ٹو اپلائی. اینڈ مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان پچھلے سال تو 3rd رینکنگ پہ تھا ریسس پہ, لیکن اس بار جو ہے پاکستان 1st رینکنگ میں رہا ہے, یعنی سب سے زیادہ جو اسٹوڈنٹس سلیکٹ ہوئے ہیں راسمس منڈس اسکالرشپس کے لیے وہ پاکستانی تھے. سو آؤٹ آف 160 students, 86 were male students and 80 were female students. تو اتنے کوئی تقریباً اچھا خاصا مارجن ہے پاکستانی اسٹوڈنٹس کے پاس ایراسمس میں سلیکٹ ہونے کا. سو آپ سوچیں کہ اگر آپ پاکستانی اسٹوڈنٹ ہیں اور اگر آپ ماسٹرز کا سوچ رہے ہیں, سو ایراسمس میں کتنا بہترین اپرچونٹی آپ کو مل سکتا ہے. سو آپ ضرور اپلائی کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس پروگرام میں اپلائی کرنے کے لیے کوئی ایک ویب سائٹ نہیں ہے. ابھی یہ جو سائٹ ہے, یہ ویب سائٹ جو ابھی میں نے آپ کے سامنے ڈسپلے پہ لگایا ہوا اسکرین پر, سو یہاں صرف ایک مین آپ کے پاس جو ہے نا وہ انفارمیشن ہے. اب یہاں پہ اس کیٹالاگ میں آپ کے پاس مختلف پروگرامز ہیں, یہ بہت سارے ماسٹرز کے پروگرامز یہاں آفر کرتے ہیں. آپ سرچ کرتے جائیں اور آپ کو جو ہے وہ کالمز پہ کالمز نظر آتے جائیں گے. آپ سیکنڈ کالم پہ آئیں گے, اپنی مرضی کا آپ کوئی بھی بیچلرز کے بعد جو بھی آپ کا جو بھی ڈومین ہے, جو بھی ڈسپلن ہے, آپ اپنی مرضی سے سلیکٹ کریں اور آپ کو ظاہر سی بات ہے ڈفرنٹ یہاں پروگرامز نظر آئیں گے. سو آپ کی مرضی جس پروگرام میں بھی آپ اپلائی کرنا چاہیں, لیکن پلیز یاد رکھیں کہ ہر چیز یہاں اپلائی نہیں ہوگی. یہ ڈفرنٹ جو ہے نا وہ آپ کہہ سکتے ہو کہ ہر ایک پروگرام ڈفرنٹ اس کی ویب سائٹ ہے اور آپ نے وہاں جا کے اپلائی کرنا ہے. سو ہر چیز آپ کو یہاں پہ بیٹھ کر اپلائی نہیں کرنا, لیکن اس کی ڈفرنٹ ویب سائٹس ہیں. اینڈ آپ ٹوٹل جو ہے وہ 3 پروگرامز میں ایٹ اے ٹائم آپ اپلائی کر سکتے ہیں. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک میں ریجیکٹ ہو جاتے ہیں اور 2 میں سلیکٹ ہو جاتے ہیں, ایک میں سلیکشن ہو جاتی ہے 2 میں ریجیکٹ ہو جاتے ہیں, بعض اوقات تینوں میں ایکسیپٹنس آ جاتی ہے. سو آپ کی مرضی, اگر آپ ایک میں اپلائی کرنا چاہیں یا 3 پروگرامز میں اپلائی کرنا چاہیں, لیکن آپ کے پاس 3 کی گنجائش ہے. ٹھیک ہے جی. سو اس کیٹلاگ کو آپ سرچ کریں, اس کے بارے میں پڑھیں اور دیکھیں کہ آپ کے ڈومین سے کون سا سب سے زیادہ ریلیونٹ ہے. اس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ مجھے لگتا ہے میری نظر میں سائنس کے جو ہے وہ ڈومینز بہت زیادہ ہیں. اسٹرکچرل انالیسس, ڈیزائن یوزنگ کمپوزٹ مٹیریلز, اینڈ دین انٹرپرینورشپ بھی ہے, چلے مجھے لگا مینجمنٹ سائنسز سے کم ہے. پھر سائبر سیکیورٹی, ٹیکنالوجی ہے, مائگریشن اینڈ انٹر کلچرل ریلیشنز ہیں, اور ایسٹروفزکس اینڈ اسپیس سائنس ہے. سو آپ کے پاس بہت بڑا مارجن ہے یہاں پہ ڈفرینٹ پروگرامس کا. سو آپ اپنی مرضی سے اپلائی کریں. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اینڈ کیمسٹری, اب سوچیں ہم آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اور کیمسٹری کو کہاں جوڑ رہے ہیں, لیکن یہ لوگ جو ہے وہ بڑا فلوئڈ اور فلیکسیبل قسم کے پروگرامس لے کے آتے ہیں, ان لائک اس جو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے بیچلرز اکنامکس میں کیا تو ماسٹرز بھی اکنامکس میں کریں اور پی ایچ ڈی بھی اکنامکس میں کریں. ایسا نہیں ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے. سو سب سے زیادہ جو پروگرامز ہیں وہ ہیں سائنس کے, ویسے بایو ٹیکنالوجی, مائکرو بایولوجی, کیمسٹری, اور اس کے بعد جو ہے وہ آئی ٹی اور کمپیوٹر سائنسز سے ریلیٹڈ ہیں, اور اس کے بعد آپ کو جو ہے سوشل سائنسز اور ہیومینٹیز سے ریلیٹڈ بھی بہت سارے پروگرامز ملیں گے. سو آپ کو کیسے پروگرام سلیکٹ کرنا ہے, اس پہ اپلائی کیسے کرنا ہے, دیٹ از سم تھنگ وچ آئی وڈ ٹیل یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو. اب تک کے لیے اتنا ہی. سو پلیز ڈو سبسکرائب اینڈ ڈو گیو می اے تھمز اپ, and I'll see you inshallah in my next video. So Allah Hafiz. Thank you very much.